दुरुस्त है और आज से 77 साल पहले पाकिस्तान आज़ाद हुआ और पाकिस्तान के आज़ाद होने के बाद हमने ये समझा कि हम आज़ाद हैं, लेकिन आज आप देख रहे हैं कि हम सारे पार्लियामेंटेरियन खड़े हैं और पंजाब असेंबली जहां से हमारा एक प्रोग्राम बना कि हमने एक रैली निकालनी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से। क्या हम दहशतगर्द हैं? ये आप पुलिस देखें, ये आप देखें कि किस तरह इधर इन्होंने आसपास पुलिस की गाड़ियां लगा के हमें ये डराने की कोशिश कर रहे हैं। तो क्या हम दहशतगर्द हैं कि हमें आज 14 अगस्त जश्न आज़ादी है और इस जश्न आज़ादी के दिन हमें असेंबली के अंदर नाके लगा के इन्होंने कहा जी आप 10, 12, 20 पार्लियामेंटेरियन जा सकते हैं, आपके साथ और कोई बंदा नहीं जा सकता। तो मैं ये चाचा भतीजी के जो टिकटॉकर कमेंट है, मैं इनसे ये पूछना चाहता हूं कि ये जितने हम पार्लियामेंटेरियन खड़े हैं, इनमें से आपको क्या लगता है कि जी हम दहशतगर्द हैं? और हम एक पुरअमन रैली निकालनी है। हमने एक जिस तरह पूरे पाकिस्तान में शहरी रैलियां निकाल रहे हैं, हमने उसी तरह रैली निकालनी है, लेकिन हम गुलामी नहीं मानेंगे। हम बिल्कुल ये नहीं मानेंगे कि आप हमें दबाएं। हमारा फंडामेंटल राइट है, हमारे बुनियादी हकूक सलब किए जा रहे हैं। मैं मीडिया को दावत देता हूं कि हम जितने लोग हम ये खड़े हैं, हमारे से ज्यादा पुलिस है और आप खुद देख लें कि अपोजिशन लीडर खड़े हैं, हमारे एमपीएस खड़े हैं और ये हाल है इस मुल्क का। और आज जश्न आज़ादी है, आज हम अपनी आज़ादी सेलिब्रेट कर रहे हैं और रात को इन्होंने हमारे पूरे पंजाब में पर्चे दिए हैं। मैं इस मरियम नवाज को ये कहना चाहता हूं, इस टिकटॉकर चीफ मिनिस्टर को ये कहना चाहता हूं कि तुम शीशे के घर में बैठी हो बीबी, ये तुम क्या कर रही हो? अपने पार्लियामेंटेरियन के साथ जब ये सलूक है तो आम आदमी के साथ क्या सलूक होगा? हम पुरअमन लोग हैं। आप मीडिया को मैं दावत देता हूं कि आप हमारे साथ रहें। हमने रैलियां निकालनी है। आज हम अपना जश्न सेलिब्रेट कर रहे हैं और ये जितने पुलिस वाले हमारे अजीज हैं, ये आए हैं कि हमको दहशतगर्द खड़े, हमने इधर को बम ब्लास्ट करने हैं। ये हाल है इसका। इस वक्त जितनियां नफरियां मंगवाएं, हमें पकड़ के ले जाएं, हम इमरान खान की काज से पीछे नहीं हटेंगे इंशाल्लाह। हम अपने खान के साथ खड़े हैं, हम अपने खान के साथ खड़े हैं और आखिर दम तक खड़े रहेंगे। ये जो हमारे साथ जबर जुल्म कर रहे हैं, ये करते रहे। हम सीसा पलाई हुई दीवार की तरह खड़े हैं और इंशाअल्लाह ताला 14 अगस्त को हम अपनी रैली निकालेंगे और हम निकाल रहे हैं। थैंक यू भाई। मलिक साहब ये बताइएगा कि सुबह पंजाब असेंबली में तकरीब होती है जश्न आज़ादी की, क्या अच्छा मैसेज नहीं था कि आप भी वहाँ जाते स्पीकर साहब के साथ, आप भी परचम कुशाई में शिरकत करते? ये तो अच्छा हो जाता, अपोजिशन और हुकूमत की तरफ से एक अच्छा मैसेज जाता। लेकिन ये मुझे उधर बुलाया ही किसी ने नहीं, मुझे नहीं बुलाया गया। अगर मुझे बुलाया जाता तो मैं जरूर जाता। परचम कुशाई थी। हमारा हाल तो ये है कि हमें असेंबली के अंदर नहीं दाखिल होने दिया जा रहा। हमें कहते हैं जी आप 10-12 बंदे जो एमपीएस हैं, 20 बंदे आप जाएं, बाकी कोई बंदा आपके साथ नहीं जा सकता। तो ये कहाँ का असूल है? ये हम दहशतगर्द हैं? बल्कि मैं अपने पुलिस वाले सब अजीजों को कहूंगा कि आप ये जो आज आप कर रहे हैं, इसका मैसेज आप क्या देना चाहते हैं? आपने हमने पकड़ने आए, हम आपको गिरफ्तारियां देते हैं, आप बेशक आए, आप आए और आप इनको हमें लेके जाएं, हमें बंद कर दें, लेकिन हमने एक कॉज के साथ जाना है और हमने इस कॉज को मुकम्मल तौर पे मुकम्मल करना है और हम इमरान खान के साथ हैं और इमरान खान ने हमें पुरअमन रैली की इजाजत दी है और हमें हुक्म दिया है कि आप पुरअमन रैली निकालें। देखें, मैं ये दोबारा कह रहा हूं कि कानून को हमने हाथ में नहीं लेना, हमारी पुरअमन रैली है और अगर हमारे साथ ये छेड़छाड़ करेंगे तो हम भरपूर मुज़ामत करेंगे। तमाम लोगों को तमाम केसेस में उठाया गया। मेरा कोई मुलाजम ऐसा नहीं है कि जिसका कम से कम हाथ ना टूटा हो, इतना मारा गया उनको।
اور کل کی بات نہیں کر رہا کہ اتنا مارا گیا کہ بازو ٹوٹ گئے ان کے، یہ میں پچھلی باتیں کر رہا ہوں. لیکن کل جو کچھ ہوا ہے وہ اتنا افسوسناک ہے کہ اس ملک میں آزادی کا جشن جس میں ہم صرف ملی ترانے اور نغمے پڑھتے ہیں وہ کرنے کی بھی اجازت نہیں دی گئی. میرے نزدیک اس سے زیادہ کوئی فسطائیت اور کوئی سفاکیت نہیں ہو سکتی کہ آپ اپنے ملک کی آزادی کا دن بھی نہیں منا سکتے. اب یہ حکومت سپریم کورٹ میں جن کیسز میں میری ضمانت ہوئی ہے ان میں بھی جا رہی ہے. مجھے کل سے قتل کی دھمکیاں بھی موصول ہو رہی ہیں. میرا ایک ہی جرم ہے کہ میں نے ایک شخص اور اس کی بیگم کے خلاف کوئی بیان ریکارڈ نہیں کرایا، ورنہ میں 40 دن کا چلہ نہ کاٹتا، 4 منٹ میں آ جاتا. اور 190 پہ میں نے کوئی شہادت نہیں دی. صرف اتنا میرا جرم ہے. میں ملک سے باہر تھا لیکن اس کے باوجود تمام محکموں نے ہائی کورٹ میں بیان دیا، چیف سیکرٹری نے دیا کہ ایف آئی اے نے دیا، نیب نے دیا کہ اس کے خلاف ہمارے پاس کوئی کیس نہیں ہے. لیکن میں ہر روز عدالت کے کسی نہ کسی کٹارے میں موجود ہوتا ہوں. میں قوم کے سامنے ایک بات رکھنا چاہتا ہوں. پہلے ہی میرے 4 دوست شہید ہو چکے ہیں جو میرے ساتھ تھے مختلف واقعات میں، اور اسی قسم کی کالیں مجھے موصول ہو رہی ہیں. میں حق سچ پہ ڈٹا ہوں. میں نسلی ہوں، اصلی ہوں. دوستی قبر کی دیواروں تک نبھاتا ہوں. باقی میری اپنی ایک چھوٹی سی پارٹی ہے. میں کسی کی پالیسیوں کے بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا. صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا وقت، حکومت کو کہنا چاہتا ہوں، پورا ہو چکا ہے. آپ اپنا سامان باندھیں. آپ نفرت کے نشان بن چکے ہیں. جہاں آپ کی تصویر لگتی ہے اس تصویر کے ساتھ جو حشر ہوتا ہے، اگر آپ بغیر سیکیورٹی کے نکلیں تو آپ کو پتہ لگے کہ آپ کتنے مقبول ہیں. میں متعلقہ اداروں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان سارے معاملات کا نوٹس لیا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئیر کے نیوز سے میں ہوں چاند اور ناظرین کرام اس ٹائم موجود ہے سی ایم پنجاب ہاؤس اور پنجاب اسمبلی کے سامنے. یہ عوام سے پوچھتے ہیں کہ وہ یہاں پہ کس لیے موجود ہیں، کیا ان کا نیریٹو ہے، کیا کرنے آئے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. ہم یہ ملک پاکستان جو اسلام کے نام پہ بنا ہے، آج جشن آزادی کا دن ہے، اور اسی دن ہم یہ حکومت پاکستان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا جو ختم نبوت کا آئین ہے، اس کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے تقریباً 10,000 سے زائد یہ قربانیاں دے کر یہ آئین پاس کیا تھا، اور اس کی حفاظت کے لیے اگر ہمیں 10 لاکھ بھی جانیں قربان پر کرنی پڑی تو یہ جانے حاضر ہیں. حکومت ہوش کے ناخن لے. عوام اپنے قائد کے لیے اتنی پرجوش ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہمارا قائد ہمیں آرڈر کرے تو ہم اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کر لیے کہ موجود ہے. عوام کا ذرا آپ جوش چیک کریں، عوام کتنی پرجوش نظر آ رہی ہے، اور عوام کا ایک ہی نعرہ ہے کہ یہ ساری باتوں کو نگلیکٹ کیا جائے. آئیں آگے چلتے ہیں اور آپ کو عوام دکھاتے ہیں ذرا کتنی پرجوش نظر آ رہی ہے. ہم ایسے ہیں ضلع قصور سے، تلونڈی سے. اچھا یہ بھائی جان تلونڈی سے ہیں، مختلف شہروں سے، میرا خیال پورے پاکستان سے عوام یہاں پہ موجود ہے اور اپنے امیر کی قیادت میں یہاں پہ پروٹیسٹ کر رہی ہے. تو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام یہی کہہ رہے ہیں کہ جو اسلام نے ہمیں قانون دیا ہے نا اس کے اوپر چلیں، ٹھیک ہے نا. آپ عوام کا ہجوم چیک کریں ذرا، عوام کتنی کثیر تعداد میں موجود ہے. پاکستان کے شجر حجر، روڈ، بلڈنگیں، عمارتیں، لوگ، دیہات، قصبے، گاؤں، شہر، ان کے چہرے کا رخ بتا رہا ہے کہ پاکستان کا سسٹم کہیں اور جا رہا ہے. جی ناظرین، آپ نے ٹی ایل پی کے امیر شاد رضوی کی بھی باتیں سنی اور یہاں پہ عوام کا پوائنٹ آف ویو چیک کیا ہے. ان کا پروٹیسٹ جاری رہے گا. ہو سکتا ہے اس شہر کے علاوہ جس طرح شاد رضوی صاحب کہہ رہے تھے پشاور میں، باقی پورے پاکستان میں پھیل سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان چاند کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.